अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 26 में आप सबको खुशामदीद। आज का जो लेसन है वो है तख्ती नंबर 15, तशदीद मा तशदीद। इससे पहले वाले में हमने 25 में हमने क्या कहा था कि तशदीद मा सुकून यानी साकिन या जज़म के साथ हमने वो अल्फ़ाज़ पढ़े थे जिसमें शद्दा और जज़म दोनों साथ साथ आ रहा था। अब यहाँ पर आपको ऐसे अल्फ़ाज़ लिखने को मिलेंगे जो कि जिनमें दो दो तीन तीन शद्दा होंगे, तो उनको कैसे पढ़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो लेक्चर होने वाला है। तो पिछले वाला हमने 28 ख़त्म करना था, 28 में ख़त्म हो गया था पिछले वाला लेक्चर। इसमें आपको देखो शद्दा और साकिन आपको साथ साथ मिल रहे हैं, सब में शद्दा साकिन यानी जज़म, दूसरे अल्फ़ाज़ में शद्दा और जज़म साथ साथ मिल रहे हैं। और अब के जो लेक्चर है तख्ते नंबर 15 है, इसमें शद्दा मा तशदीद, शद्दा मा तशदीद आपको मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ कैसे पढ़ेंगे उसको हम शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो शद्दा जहाँ पर जितना ज़्यादा हो उतनी ज़्यादा जो है वो आप पावर इस्तेमाल करेंगे, उतना ज़रा आप ज़ोर लगाएंगे। जब तक ज़ोर नहीं लगाएंगे सही तरह से हम पढ़ नहीं सकेंगे उनको। मसलन यहाँ पर देखें, या को ज़ा के साथ मारना है, ज़ा को काफ़ के साथ मारना है, काफ़ को ऊपर खींचना है अपने। या ज़ा ज़बर यज़, ज़ा काफ़ ज़बर ज़क, काफ़ खड़ा ज़बर का, यज़्ज़क। इतनी ज़ोर यानी इतना ज़ोर आपको जो है वो लगाना है। अगर कम लगाएंगे तो ख़राब हो जाएगा। यज़्ज़क का ज़ा को सिंपल पढ़ा हमने वैसे अपना जी साउंड में। और दूसरा वर्ड है बिल्कुल इसी से मिलता जुलता, लेकिन इसमें सिर्फ एक दाल को अपने मोटा, दाल को क्या यहाँ पर ज़ा की जगह पर दाल को रख दिया। तो यहाँ पर मतलब ये है कि इसको एज इट इज़ हमने पढ़ा जी साउंड में, लेकिन इसको अपने सॉफ्ट भी पढ़ना है और ज़ोर भी देना है। तो कैसे पढ़ेंगे, ज़बान बाहर आएगी आपकी। यज़्ज़करू, रा को मोटा भी पढ़ना है। यज़्ज़करू, दो चीज़, दाल को सॉफ्ट, रा को मोटा। यज़्ज़करू, ज़बान बाहर आएगी। उसके बाद चलते हैं, आ को लाम के साथ, हमज़ा को लाम के साथ मिलाना है। हमज़ा लाम ज़बर अल, मीम को दाल के साथ मुद, दा को सा के साथ दस्सिरु, अल मुद्दस्सिरु। क्या पढ़ेंगे, अल मुद्दस्सिरु। आ को लाम के साथ मिलाया, अल, मुँह को जा के साथ मुज। अब जा को मीम के साथ, मीम पिंक यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, मीम और नून दोनों पिंक कलर में है, दोनों पर शद्दा है। तो जहाँ नज़र आ जाए उनके ऊपर अपना जोर लगाकर थोड़ा सा दबा कर रखना है, आवाज़ नाक से निकले। मसलन मुज़म्मिलु, जम, देख आवाज़ नाक से निकल रही है, थोड़ा सा पॉज करने से। इन्नल, थोड़ा सा पॉज भी करना है, जोर से लगा। इन्नल, थोड़ा सा आप होल्ड करेंगे तो पता चल जाएगा नाक से आवाज़ निकल रही है या नहीं निकल रही। समझ गए होंगे इंशाल्लाह। अल मुज़म्मिलु। इसके बाद इल्लियीन, देखो दो दो शब्द आ रहा है सब में। इल, आई को लाम के साथ जोर से, ली, ला को या के साथ जोर से, फिर जोर में कमी आ रही क्योंकि साकिन आ रहा है। इल्लियीन, नून को साकिन किया हमने, फुल स्टॉप एंड तो आ रहा है यहाँ पर। इस तरह से नून को साकिन करके जज़म करके स्टॉप करना है। कुरान में भी इंशाल्लाह आप इस तरह से करेंगे, यहाँ पर फॉलो करें, वहाँ सीख जाएंगे, आप खुद पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इल्लियून, नून को आपने स्टॉप किया यहाँ पर, दो शद्दा, यहाँ पर ज़्यादा इसमें जोर आएगा। इन्नल्लज़ीन, दाल को सॉफ्ट, दीन, इल्लल्लज़ीन। देखें सिर्फ याय मद्दी खींचा जा रहा है और कहीं पर कुछ नहीं खींचना आपने। म्यां, नून साइलेंट हो, अगर नून साकिन पिंक हो, नून साकिन पिंक हो तो उसको सिर्फ साइलेंट पढ़ना है आपने, उसमें जोर नहीं लगाना। म्यां शर्रिन, री को नून के साथ जोर से लगाना है, नून को नाक से निकालना है। शर्रिन नफ़्फ़ाथाती, नफ़्फ़ाथाती, सा को सॉफ्ट पढ़ना है, सही है। फैती, फ़ा, फ़ालुल, आइन को मिडिल थ्रोट से पढ़ना है आपने, ऊपर खींचना है, अलिफ आ रहा है मद्दा। फ़ालुल लिमा युरीद, ओह सॉरी, इसको आप, मैं आपको दिखाता हूँ दोबारा, इसको हमने पढ़ना था। फ़ालुल, ज़ोर से लगाना है आइन के ऊपर, लुल लिमा युरीद। दाल को हमने बाउंस किया क्योंकि इसको हमने साकिन किया। हमने कहा था बाउंस लेटर, क़ाफ़ तो बा जीम दाल को जब तक साकिन नहीं करेंगे वो बाउंस नहीं हो सकेंगे, तो इन्हें हमने हम साकिन कर दिया अपनी तरफ से। तो इसको हमने आगे बढ़ाना है। तशदीद बाद हुरूफ मद्दा, हुरूफ मद्दा के बाद जो शद्दा आता है ना, हुरूफ मद्दा, यहाँ पर देखें हुरूफ मद्दा या मद्दा की जो शक्ल है, देखें सिंबल है, ये है बड़ा मद्दा या छोटा मद्दा जो भी हो, उसके बाद जब शद्दा आ जाता है किसी लेटर पर, उसको पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे यहाँ आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, देखें इनको कैसे पढ़ते हैं, बहुत सारे लोग गलत पढ़ते हैं, खींचते खींचते वो अगले वाले लेटर के साथ मिलाना ही भूल जाते हैं, इसके साथ मिलाना ही भूल जाते हैं। जैसे अलहम में दौलीन पर, शायद मैंने पहले भी कहा है कई दफ़ा, वहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले वाले जो है वो लेक्चर्स में, प्ले स्टोर में आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे। आप देखें
تختی نمبر 16 ہے تشدید بعد حروف مدہ. حروف کے مدہ کے بعد جو ہے نا شدہ آ جاتے ہیں تو اس کو پڑھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ پر توکل کر کے, ایک ہی اس میں لیکچر میں آپ کو آسان ہو جائے گا اور پڑھنے میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب دعات کو کھینچنا ہے آپ نے 6 زبر کے برابر, کم سے کم 6 زبر, بڑا مدہ ہے نا, یہ مد متصل ہے, 6 زبر کھینچنا ہے. کھینچ کے آپ نے لام کے اوپر کنیکٹ کرنا ہے, یعنی زور سے رکھنا ہے, جتنے آپ نے کھینچا ہے اسی حساب سے زور سے آپ نے لام کے اوپر لگانا ہے آواز کو, اور لام کو اپنے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, ضالن, اسٹریس فیل کریں گے آپ اپنی زبان پر, کیونکہ آپ کھینچ کے زبان کو زور سے لام کے اوپر مار رہے ہیں. ضالن, صحیح ہے, ضالن, زبان پر اسٹریس فیل کر رہے ہیں آپ. نیکسٹ میں آپ دیکھیے گا دال کو اوپر کھینچنا ہے, با کے اوپر مارنا ہے, اسٹریس, دب دبتن. اب اس کو لوگ کیا پڑھتے ہیں, دبتن, شدت تو ختم ہو گیا, اسٹریس تو نہیں ہے, کہیں بھی ملاؤ نہیں ہے, یہ تو کنیکٹ کرنے کے لیے تو کنیکٹ بھی شدت کے ساتھ, تشدید شدید, صحیح ہے نا, دبتن, اس طرح سے پڑھنا ہے اپنے. گاٹ اٹ. ہا کو اوپر کھینچ کے جیم کو اوپر کیسے رکھیں گے, حج کا جیم, جیسے ہی شدہ والا لیٹر کو آپ پڑھیں گے آپ بہت زیادہ پاور جو ہے وہ کنزیوم کر رہے ہوں گے, یا آپ فیل کر رہے ہوں گے اسٹریس کو اپنے اس لیٹر کو پڑھنے کے اس مخرج پر جو ہے. مثلا جیم ہے نا, جیم کا کہاں سے نکلتا ہے, جیم مڈل تھروٹ سے, مڈل زبان سے, زبان کے بالکل مڈل حصے سے نکلتا ہے جیم, مخرج وہ جگہ ہے, تو اس جگہ پر آپ فیل کریں گے اسٹریس. جیسے حج کا, زبان اوپر کی طرف اٹھے گی اور زور کے ساتھ پڑھنا ہے آپ نے. اس طرح یہاں پر دیکھیے گا حجو کا, آواز کہیں روکنا نہیں ہے آپ میں, اسٹریس کے ساتھ اپنے کیا کرنا ہے, اسٹریچ کے ساتھ اسٹریس بھی, اس کو اسٹریچ کرنا ہے پہلے, حجو کا. گاٹ اٹ. اب اس کے یہاں پر دیکھیں ل, سمپل, ضاد کو کھینچ کے لام کے اوپر, لضالون, لام و پیش لو نون زبر نا. اب ان کو ہجے میں کیسے پڑھیں گے, مثلا لام زبر لا, ضاد الف مد, ضا لام و پیش لو نون زبر نا, یا ضاد الف مد لام ساکن, اس طرح پڑھ سکتے ہیں. تو اس کو ہجا کرنا بھی ذرا مشکل ہو جاتا ہے اس میں, لضال اس طرح سے پڑھیں گے تو ضاد الف مد لام ساکن پھر لام و پیش لو نون زبر نا, جبکہ شدہ. ٹھیک ہے, اس کو اس طرح سے پڑھیں, لضالون, ایز اٹ از جب میں پڑھ رہا ہوں. اور نیکسٹ والے کہ ولد, وا زبر وا, لام ضاد زبر لد, ولضالین, لام کے اوپر اسٹریس فیل کریں گے آپ, زبان کے اوپر زور آئے گا, زبان کے نوک کے اوپر جہاں لگ رہی ہے زبان کی نوک, ضالین. تو الحمد کے ضالین صحیح کرنا چاہیے, ضاد کو صحیح پڑھیں پہلے, اس کو کھینچے اور لام کے اوپر زور سے ماریں, ضالین پڑھیں گے. اتحجونی, یہاں پر 2 مدہ ہے 2 شدہ ہے, دونوں ہی ایک کے بعد, یعنی مدہ کے بعد آ رہا ہے شدہ. تو کیسے پڑھیں گے, ہا کو کھینچ کے جیم کے ساتھ ماریں گے, پھر جیم کو کھینچ کے نون کے ساتھ ماریں گے, اتحجونی, نون کے اوپر شدہ ہے, پنک ہے, نون کے اوپر زور دینا ہے تاکہ نون غنہ جو ہے وہ پڑھ سکے ہم. وا زبر وا, لام الف زبر لا, ولا تحاضون, while stretching we need to connect, اسٹریچ کرتے ہوئے ہم نے ملانا ہے, سانس نکال کر اگلے والے ورڈ کو شروع نہیں کرنا, لیٹر کو شروع نہیں کرنا, غلط ہو جائے گا. مثلا ولا تحاضون نہیں, ولا تحاضون, ضاد موٹا پڑھنا ہے. والصافات, دیکھو آفاتی, آفاتی, کھینچ کے فا کو ہم نے کس طرح سے اسٹریس کے ساتھ پڑھا, زبان اوپر والے دانت اور نیچے والے زبان اندر جو ہے نا ہونٹ کے گیلے والے حصے پر. والصافات جاءتس, تی کو سواد کے ساتھ, جیسے ہی تی کو سواد کے ساتھ سواد موٹائیں گے, پھر سواد کو کھینچیں گے خا کے اوپر مارنے کے لیے, تصواخ, صاخ, ہا کو یہاں پر لانا ہے ہم نے, کھڑے یہاں پر سرکل تا ہے نا, اس کو ہا میں چینج کرنا ہے, ہا ساکن میں, کیونکہ ہم سٹاپ کرنے ہیں, فل سٹاپ آ رہا ہے. تو جاءت الصاخ, آگے دیکھا فَإِذَا, فَإِذَا جَاءَتِ, تی کو تو کے ساتھ, تِت, تا کو اپنے سمپل پڑھا, تو کے ساتھ ایک دم سے اپنے ملانے, تِت
طامة ما کو تو لام سے تل کبرا طامة الکبرا با کو باؤنس کریں گے یہاں پر را کو کھڑا زبر کے ساتھ کھینچیں گے یا کہ یہاں پر کوئی ویلیو یا حیثیت نہیں ہے, صرف الفاظ کی حد تک ہے, الفاظ کو پورا کرنے کے لیے آتا ہے. اور یہاں پر را کو کھڑا زبر ہمیشہ فل سٹاپ جیسے ہی آپ نے کرنا ہے اسی حساب سے آپ نے پڑھنا ہے, مطلب جیسے ہے اسی طرف سے پڑھ لیں. کبرا یہی فل سٹاپ ہے, اس میں الگ کوئی سی ہم نے چینج نہیں کرنا. باقی جگہوں پر جیسے سرکل تا ہے تو اس کو ہاتھ ساکن میں چینج کرنا ہے اسٹاپ کرنے کے لیے, مگر جو فل اسٹاپ میں آپ کو نظر آتے ہیں کہ وہاں پر آخر میں کوئی نون ہے, کوئی تا ہے, اس طرح کے سمپل لیٹرز ہیں, تو ان میں صرف آپ نے کیا کرنا ہے جسٹ ساکن آپ نے ڈالنا ہے. ٹھیک ہے, تو آج کے لیے میرے خیال میں تختی نمبر 16 بہت ہی ضروری اور بہت ہی امپورٹنٹ وہ ہے لیسن ہے. اس کو جتنا سن سکیں آپ سنیں تاکہ آپ کے اندر جو ہے وہ بہتری آ سکے. اگر آپ کو کوئی فائدہ لگ رہا ہو اس درس سے تو میرے لیے دعا کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اس کو نیک کام سمجھ کر, کیونکہ جو بھی پڑھے گا انشاءاللہ اس میں آپ کا حصہ ہوگا. بیل آئیکن کو دبائیے گا تاکہ آنے والے ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے انشاءاللہ. اللہ حافظ.